نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Quranic Basic Grammar Course by Noor Hidayat बैच 1. आप सबको खुश आमदीद है लेक्चर नंबर 55 में। टॉपिक हमारा चल रहा है अब्वाब तलाफी मज़ीदुल फी, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक व बरकत से हम लोग 3 अब्वाब पढ़ चुके हैं, और आज हमारा बाब है बाबे तफ़ाउल या बाबे तफ़ाउलुन। तो अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अब सुलासी मज़ीदुल फी की डेफिनेशन से आप सबका इंट्रोडक्शन हो चुका है। आज हम स्टडी करने जा रहे हैं बाब तफ़ाउल सुलासी मज़ीदुल फी। इसकी क्या डेफिनेशन आप पढ़ रहे हैं? अगर किसी चीज माजी के बैच 1 आप सबको खुश आमदीद है लेक्चर नंबर 55 में। हमारा टॉपिक चल रहा है अब्वाब खुलासी मज़ीदुल फी या मज़ीदुल फी अब्वाब भी आप कह सकती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम 3 अब्वाब की स्टडी कर चुके हैं, बाब इफ़आल, बाब तफ़ईल और बाब मुफ़ाअला। आज हम 4th बाब स्टडी करने लगे हैं, बाब तफ़ाउल। लेट्स स्टार्ट अवर लेक्चर। खुलासी मज़ीदुल फी, इसकी डेफिनेशन क्या है? अगर किसी फ़िल माजी के पहले सिगे में 3 हरूफ से ज़ायद हर्फ एडिशनल लेटर आ जाए तो ऐसे फ़िल को खुलासी मज़ीदुल फी कहते हैं। अगर खुलासी मुजर्रद अफ़आल के रूट लेटर्स के साथ 1, 2 या 3 हरूफ का इजाफा कर दिया जाए तो वो फ़िल खुलासी मुजर्रद नहीं रहता, बल्कि खुलासी मज़ीदुल फी बन जाता है। यानी अगर रूट लेटर्स के अलावा हमें 1, 2 या 3 हर्फ मिल सकते हैं, फिर वो मुजर्रद में नहीं रहता, फिर वो मज़ीदुल फी की कैटेगरी में हो जाता है। राइट। अब जायद हरूफ का इजाफा खुलासी मज़ीदुल फी के माजी के पहले सीगे में जायद हर्फ या हरूफ का इजाफा या तो फा कलमे से पहले होता है और या फा कलमे और आइन कलमे के दरमियान होता है। किसी बाब में 1 हर्फ का इजाफा होता है, किसी में 2 का और किसी में 3 का। तो अभी तक आपने जो बाब पढ़े उनमें आपने इन पोजीशंस को देखा। बाबे इफ़आल में फा कलमे से पहले आपको अब्ज़ा असली का इजाफा मिला। बाबे तफ़ईल में आपको फा और आइन कलमे के दरमियान एक आइन का इजाफा मिला था, फिर उन आइन को मर्ज करके हमने वो आइन मुशद्दद हो गई थी। बाबे मुफ़अला में आपको फा और आइन कलमे के दरमियान जो है एक अलिफ का इजाफा मिला था, जायद अलिफ मिला था। तो बाब सुलासी मज़ीदुल फी। अब हम अपने मज़ीदुल फी बाब का चार्ट देखते हैं जो हमने बनाया हुआ है। उसमें माज़ी मुज़ारिफ़ है और हमने मस्तलिफ है। इफ़आलुन, अफ़अला युफ़इलु इफ़आलन, तफ़ईलुन, फ़अला युफ़अइलु तफ़ईलन, मुफ़ाअलतुन, फ़अला युफ़अइलु मुफ़ाअलतन, तफ़अउलुन, तफ़अला यतफ़अलु तफ़अउलन, तफ़ाउलुन, इफ्तिआलुन, इन्फिआलुन, इस्तिफ़आलुन। अब तक हम 3 अब्वाब पढ़ चुके हैं, बाब इफ़आल, बाब तफ़ईल और बाब मुफ़अला। आज हम 4th बाब बाब तफ़ाउल पढ़ने जा रहे हैं। बाब तफ़ाउल और बाब तफ़ाउल इन दोनों की प्रैक्टिस क्लास हम एक साथ करेंगे इंशाल्लाह, इनकी प्रैक्टिस। तो अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। बाब तफ़ाउल में फा कलमा से पहले ता और आइन कलमा से पहले तशदीद होगी। आइडेंटिफिकेशन क्या है बाब तफ़ाउल की? कि हमें माजी में फा कलमे से पहले ता
اور عین کلمے پر تشدید ملے گی. ماضی اور مضارع میں عین کلمے پر زبر ہوگی. ماضی کا پہلا صیغہ بناتے ہیں. اس کا ماضی کا پہلا صیغہ بنانے کے جو ہے 2 میتھڈز ہیں. تو ہم دونوں میتھڈز کو دیکھیں گے، اور جو میتھڈ آپ کو آسانی سے یاد رہ جائے اس کو آپ یاد کر لیجئے گا. اس کے لیے کیا کرنا ہے کہ پہلے میتھڈ میں ہم باپ کا نام کاپی کریں گے. تفاعل، لاسٹ کلمے کی حرکت میں نے سائلنٹ کر دی ہے، ٹھیک ہے، ڈراپ کر دی ہے. اب یہ بات انڈرسٹوڈ ہے کہ فعل ماضی کا جو لام کلمہ ہے ایکٹیو وائس اور پیسو وائس دونوں میں زبر کے ساتھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ہو جائے گا؟ تفاعلا. دوسرا سٹیپ کیا کرنا ہے کہ جیسے کہ اوپر آئیڈینٹیفیکیشن میں ہم نے دیکھا ماضی اور مضارع میں عین کلمے پر زبر ہوگی، تو جو عین کلمے کی پیش ہے ہم اس کو زبر سے ایکسچینج کر دیں گے. تو تفعلا ہمارا باب تفاعل کا ماضی کا پہلا صیغہ ریڈی ہے. تفعلا. نوٹ کریں ذرا یہاں کہ ماضی میں 2 حروف ہیں، ایک تا اور ایک عین کلمے کا اضافہ ہوا ہے. ٹھیک ہے، فا کلمے سے پہلے تا اور عین کلمہ جو مشدد آ رہا ہے، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ یہاں پر ڈبل لیٹر ہے، تو یہاں ایک عین کلمے کا اضافہ ہوا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا میتھڈ کیا ہے باب تفاعل کا ماضی کا صیغہ بنانے کا؟ کیا کرنا ہے؟ باب تفعیل کا ماضی کا صیغہ کاپی کر لیجئے. فعلا، اور اس میں فا سے پہلے ہم جو تا ہے مفتوح تا یا تا زبر والی تا کا اضافہ کر دیں گے آپ ایزیلی. تفعلا آپ کا باب تفاعل کا ماضی کا صیغہ تیار ہے. دونوں میتھڈ آپ کے سامنے ہیں، آپ دونوں لکھیں، ایک کو یاد کر لیں جو سا آپ کو آسان لگتا ہے. بیسک گول کیا ہے آپ لوگوں کا ہونا چاہیے کہ باب جو مزید الفی ہیں ان کے ماضی مضارع ان کے آپ کی فنگر ٹپس پر ہونے چاہیے. اب ہم مضارع کا صیغہ بنا لیتے ہیں. تو کیا کریں گے؟ ہم مضارع کا صیغہ بنانے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ ہم فعل ماضی کا صیغہ کاپی کرتے ہیں. تفعلا. اب جب ہم مضارع بنا رہے ہیں تو فعل مضارع ایکٹیو وائس ہو یا پیسو وائس ہو، لام کلمے پر ہمیں پیش ملتی ہے. اب کیونکہ ہمیں پہلا صیغہ بنانا ہے تو ہم علامت مضارع یا لے کر آئیں گے واحد مذکر غائب کے لیے. رائٹ. دوسری بات، عین کلمے پر زبر لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے کہ ہم یہاں پر علامت مضارع لگائیں گے. رائٹ. ابھی ہم نے اس پر حرکت کوئی نہیں لگائی، اس کو ہم بعد میں کریں گے کہ ہم نے اس پہ حرکت کون سی لگانی ہے. سب سے پہلے علامت مضارع یا لے آئے، اب ہم لام کلمے پر پیش لے کر آئیں گے. رائٹ. یہ ہم پیش لے آئے تو یہ اس کے بعد اب علامت مضارع پر جو حرکت آئے گی وہ کیا ہوگی؟ وہ زبر ہوگی. یتفعلو. پہلے جو 3 باب آپ نے پڑھے تھے، باب فعال، باب تفعیل اور باب مفعلہ، ان میں علامت مضارع پر آپ کو پیش ملی تھی، جبکہ باب تفاعل میں علامت مضارع پر آپ کو زبر مل رہی ہے. ٹھیک. تو ہمارا باب تفاعل کا مضارع کا پہلا صیغہ کیا تیار ہوا؟ یتفعلو. اب یہاں نوٹ کریں کہ جو باب کی تا ہے وہ علامت مضارع اور فا کلمے کے درمیان آئی ہے. ٹھیک ہے، صرف یہ یاد رکھنا ہے، لیکن جو ایڈیشنل لیٹرز کا اضافہ ہے وہ اسی طرح سے رہے گا. یہاں بھی دیکھیے تا جو ہے وہ فا کلمے سے پہلے مل رہی ہے آپ کو. ٹھیک ہے، اور جو ایک اور ایڈیشنل لیٹر عین ہے وہ عین اور لام کلمے کے درمیان ملا. مصدر کی باری آ گئی، تو باپ کا نام ہی اس باپ کا مصدر بنتا ہے، حالت نصب میں لکھا جاتا ہے، تو وہ کیا ہوگا؟ تفاعلن. اب ہمارا باب تفاعل کا ماضی اور مضارع اور مصدر تیار ہے. تفعلا یتفعلو تفعلن. اب ان کو ہم اوپن کر کے دیکھتے ہیں کہ ہمیں ایڈیشنل لیٹرز کیسے مل رہے ہیں، کہاں کہاں. سب سے پہلے ماضی کو دیکھیے گا. تفعلا، تا، فا، عین، عین، لام. اب فا سے پہلے آپ کو ایک ایڈیشنل لیٹر تا مل رہا ہے، اور فا اور عین کلمے کے درمیان آپ کو ایڈیشنل لیٹر مل رہا ہے عین، جو کہ پھر مرج ہو جاتا ہے اور اس کے اوپر تشدید آ جاتی ہے عین کلمے پر. رائٹ.
अब मुजारे में देखिए यतफ़अलु, इसको खोलेंगे तो या ता फा ऐन ऐना, रूट लेटर्स तीन ही हैं, फा ऐन लाम, ठीक है। या अलामत मुजारे है, एडिशनल लेटर कौन से हैं, ता और फा और ऐन कलमे के दरमियान एक ऐन, ये हमारे एडिशनल लेटर्स हैं और उनकी पोजीशंस हैं। अब हम फेल माजी की गर्दान बनाते हैं। तो फेल माजी का पहला सीगा हमने जो तैयार किया था वो क्या था, तफ़अला, इसी से अब पूरी गर्दान चलेगी। मुज़क्कर गायब के सीगे देखिएगा, तफ़अला, तफ़अला, तफ़अलू। मुज़क्कर मुअन्नस गायब देखिएगा, तफ़अलत, तफ़अलता, तफ़अलना। मुज़क्कर हाजिर, तफ़अलता, तफ़अलतुमा, तफ़अलतुम। मुअन्नस हाजिर, तफ़अलती, तफ़अलतुमा, तफ़अलतुन्ना। मुतकल्लिम, तफ़अलतु, तफ़अलना। ये हमारी फेल माजी की गर्दान है, कॉन्जुगेशन टेबल है। इसमें मैंने पैटर्न की ट्रांसलेशन लिखी है। फा आइन लाम की जगह हम इन रूट लेटर्स की जगह हम दूसरे रूट लेटर्स डालेंगे, मादे के रूट डालेंगे, उनकी ट्रांसलेशन को पैटर्न की ट्रांसलेशन के साथ ऐड करके हम अपनी कॉन्जुगेशन टेबल की ट्रांसलेशन कर लेंगे। तो ये हमारी फेल माजी की गर्दान है। फेल मुजारे की गर्दान बनाते हैं। तो फेल मुजारे का पहला सीगा क्या बना था, यतफ़अलु। मुज़क्कर गायब के सीगे देखिएगा, यतफ़अलु, यतफ़अलानी, यतफ़अलूना। मुअन्नस गायब, ततफ़अलु, ततफ़अलानी, यतफ़अलना। मुज़क्कर हाजिर, ततफ़अलु, ततफ़अलानी, ततफ़अलूना। मुअन्नस हाजिर, ततफ़अलीना, ततफ़अलानी, ततफ़अलना। मुतकल्लिम, अतफ़अलु, नतफ़अलु। अब ये हमारी फिल्म मुजारे की गर्दान या कम्युनिकेशन टेबल रेडी है, राइट। यहाँ अब एक पॉइंट नोट करेंगे आप, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कि बाब तफाउल के जिन सीगों में दो ता इकट्ठी आ जाएं तो बाब की ता को बरकरार रखेंगे और मुजारे की ता को ड्रॉप कर देंगे। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए कि कौन कौन से सीगे हैं कि जिनमें दो ता आ रही हैं। तो हमारे पास सामने जो कॉन्फ़िगरेशन टेबल नजर आ रहा है उसमें माजी, सॉरी, मुजक्कर हाजिर के तीन सीगे और मुन्नस हाजिर के तीनों सीगे हैं, ठीक। और उसके बाद वाहिद मुन्नस गायब और मुसन्ना मुन्नस गायब का सीगा, इन 8 सीगों में हमें दो ता इकट्ठी मिल रही है। तो अब क्या करेंगे कि हम एक ता को ड्रॉप करेंगे, वो कौन सी ता होगी, वो अलामत मुजारे वाली होगी। तो पहले मुजक्कर हाजिर के सीगों को देखिए, ततफ़अलु से क्या हो जाएगा, तफ़अलु, ततफ़अलानी, तफ़अलानी, ततफ़अलूना से तफ़अलूना। अब मुअन्नस हाजिर के सीगे देखिए, ततफ़अलीना, ता ड्रॉप करेंगे तो क्या आ जाएगा, तफ़अलीना, ततफ़अलानी, तफ़अलानी। और जमा मुअन्नस हाजिर का सीगा ततफ़अलना, तो ये हो जाएगा तफ़अलना। ये चीज सीगे जो आपके सामने ये आ गए हैं फाइनली। दो सीगे, वाहिद मुअन्नस गायब को देखें और मुसन्ना मुअन्नस गायब को, ततफ़अलु, इसमें से भी अलामत मुजारे की ता ड्रॉप करेंगे तो बचेगा तफ़अलु, और ततफ़अलानी से तफ़अलानी। फाइनली फेल मुजारे की आपके पास गर्दान तैयार है। बाब तफाउल की फेल मुजारे की गर्दान रेडी है, ये आपके सामने। अब आप इसको नोट डाउन कर सकती हैं और इसमें रूट लेटर्स में आप डालिए दूसरे रूट लेटर्स, ट्रांसलेशन कीजिए। गर्दान की ट्रांसलेशन करने का क्या फायदा होता है कि उससे आपको कहीं भी कुरान के टेक्स्ट में, हदीस के टेक्स्ट में, या आप कोई भी ग्रामर की बुक्स पढ़ती हैं उसमें जब अफ़आल आते हैं तो आपको ट्रांसलेशन करना आसान हो जाता है। सबसे पहले क्या होता है कि आपने फाइल का तर्जुमा करना होता है और फिर फेल आपकी बारी आती है। और अगर मुतद्दी फेल है और मफूल भी है तो फिर आप फाइल, मफूल और फिर फेल का तर्जुमा करती हैं। मुतल्लिक के फेल आ जाए तो उससे भी बीच में तर्जुमे में एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पर बाब की खुसूसियत। बाब तफाउल के जिन सीगों में दो ता इकट्ठी आ जाएं तो बाब की ता को बरकरार रखेंगे और मुजारे की ता को ड्रॉप करेंगे। ये आपने अभी देखा। तो कुरान मजीद से इसकी एक एग्जाम्पल देखिएगा, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह,
سورہ القدر کی آیت نمبر 4 ہے. تنزلو پہچان کیسے کریں گی آپ کہ آپ کو تا مل رہی ہے؟ تو ابھی آپ کو کنفرم نہیں ہے کہ یہ علامت مضارع ہے یا باقی کا ہے. آپ عین کلمے پر جائیں گی، آپ دیکھیے کہ عین کلمہ مشدد ہے اور اوپر زبر ہے، رائٹ. اس کے بعد ماضی اور مضارع کی کیا پہچان کرنی ہے کہ ہم نے لام کلمے کو دیکھنا ہے. اگر تو لام کلمے پر پیش ہے تو یہ آپ کا مضارع کا صیغہ ہے، اور اگر زبر ہوئی تو یہ آپ کا ماضی کا صیغہ ہوگا کوئی. ٹھیک ہے، تو یہاں علامت مضارع لام کلمے پر پیش ہے، علامت مضارع ڈراپ ہوئی ہے آپ کی، تو یہ ہے تنزلو. ٹھیک ہے، فعل مضارع ہے، نون زا لام روٹ لیٹر ہے، اور یہ واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، اس میں ہی فاعل ہے. لیکن الملائکۃ والروح یہ فاعل ظاہر آ رہے تھے. ٹرانسلیشن کیسے کرتے ہیں اس کی؟ فرشتے اور جبرائیل امین اترتے ہیں. ایک اور ایگزامپل دیکھیے گا اس کے لیے. اب تتنزل علیہم الملائکۃ، تتنزل، اب یہاں دیکھیے آپ کو دو تا اکٹھی مل رہی ہیں. یہاں علامت مضارع کی جو تا تھی وہ ڈراپ نہیں ہوئی، برقرار ہے. تو عین کلمے پر ہمیں تشدید اور زبر دونوں مل رہی ہیں، اور لام کلمے پر ہمیں پیش ہے، تو یہ فعل مضارع ہے، نون زا لام روٹ لیٹر ہے، واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، ہی فاعل ہے اس میں. جبکہ الملائکۃ اسم ظاہر ہمارا جو ہے یہ فاعل بن رہا ہے. ٹھیک ہے، فرشتے ان پر اترتے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ اس بات کی ایک خصوصیت ہے. آگے دیکھتے ہیں. دو حروف کے اضافے سے بننے والے ابواب. جب میں نے آپ کو انٹروڈکشن کروایا تھا اب ثلاثی مزید فی ابواب کا، تو ہم نے 3 گروپس بنائے تھے. تو پہلے گروپ میں ہمارے 3 ابواب آئے، جن میں ایک حرف کا اضافہ ہوا تھا، باب فعل، باب تفعیل اور باب مفاعلہ. آج جب ہم باب تفاعل پڑھ رہے ہیں تو ہم نے نوٹ کیا کہ اس میں 2 حرف کا اضافہ آیا. فا کلمے سے ماضی میں فا کلمے سے پہلے تا، اور پھر ماضی اور مضارع میں جو ہمارا عین کلمہ مشدد ہے وہ. تو اس کو ہم دوسرے گروپ میں ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے، تو اس کی انفارمیشن کو ہم انسرٹ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. باب کا نام باب تفاعل، ماضی تفاعل یا تفاعلو، تفاعلن. ایڈیشنل لیٹرز کیا ہیں؟ فعل ماضی کے شروع میں تا کے اضافے اور عین کلمے کو مشدد کرنے سے ایڈیشنل لیٹرز ہمیں ملتے ہیں. باب کی خصوصیت دیکھیے گا، چیز کو خود حاصل کرنے، تدریج، کسی چیز کے حصول کی کوشش کا مفہوم ملتا ہے. ایک اور بات نوٹ کیجیے گا کہ باب تفاعل کا جو ماضی مضارع کا صیغہ ہے، اس میں آپ کو تمام حرکات اوپر ہی مل رہی ہیں حروف کے، زیر کہیں نہیں آپ کو مل رہی اس کے. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں اس باب کی خصوصیات. تو نوٹ کرنا شروع کیجیے. باب تفاعل میں ایک تکلف اور مبالغہ پایا جاتا ہے. کسی چیز کو خود حاصل کرنے کے معنی ہوتے ہیں. اب تکلف کیا ہوتا ہے؟ کہ کوشش، جدوجہد، کوئی سخت کام کرنا. اور مبالغہ آپ کہہ سکتے ہیں زور یا سٹریس پایا جاتا ہے اس بات میں. دوسری خصوصیت، کسی چیز کو خود حاصل کرنے کے معنی، یعنی فاعل وہ چیز خود حاصل کرتا ہے، یعنی یہ فعل لازم ہوتا ہے. اس باب میں عام طور پر کسی چیز کے حصول کے لیے کوشش کرنے کا مفہوم پایا جاتا ہے. اس میں تدریج کے معنی بھی ہوتے ہیں. بعض اوقات فعلا کے جواب میں بھی استعمال ہوتا ہے. اس باب میں فعل عموماً لازم ہوتے ہیں اور فاعل کا عمل خود پر ہوتا ہے. اس میں تدریج کے معنی بھی ہوتے ہیں. تدریج اور اہتمام یعنی آہستہ آہستہ، سٹیپ بائی سٹیپ اس میں کام ہوتے ہیں. تو ان کو ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. روٹ لیٹر ہے ہمارے پاس نون زا نا. مجرد میں دیکھیے نزل ینزل. باب تفعیل میں یہی روٹ لیٹر لے کر آئے تو نزل ینزل تنزیلا. اچھا، اور جب ہم اس کو باب تفاعل میں لے کر آئیں گے تو کیا بن جائے گا ہمارے پاس؟ ہم اس کو دیکھتے ہیں. تنزل یتنزل تنزلا. نزل ینزل اترنا. نزل ینزل تنزیلا بتدریج اتارنا. ٹھیک ہے، اور
پھر جو ہمارا آگے آ جاتا ہے اس کو دیکھتے ہیں، نزلہ یتنزل تنزلن سے کس طرح سے اس کی ٹرانسلیشن ہوگی، ٹھہر ٹھہر کر اترنا۔ اب آگے دیکھتے ہیں ہم کہ جب مجرد سے آیا تو فعل لازم تھا، باب تفعیل سے آیا تو متعدی ہو گیا، اور باب تفاعل میں بھی یہ فعل لازم ہو گیا۔ باب تفعیل میں کیا خصوصیت آئی اس فعل میں کہ کام کو بتدریج، تسلسل اور کثرت سے کرنا، جبکہ باب تفاعل میں جب یہ روٹ لیٹر آیا تو پھر یہاں پر فاعل کا عمل خود پر ہوتا ہے، یعنی ٹھہر ٹھہر کر اترنا ہے، خود وہ اس پر عمل آ رہا ہے لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ، ٹھیک ہے، آہستہ آہستہ کام کو تسلسل اور یا کثرت سے کرنا۔ اگزامپل دیکھتے ہیں، تنزل الملائکۃ والروح، فرشتے اور جبرائیل امین اترتے ہیں۔ اب یہاں کیا ہے، یہ عمل تسلسل کے ساتھ ہوگا، ٹھیک، یہ ہر سال یہ رات آتی ہے، فرشتے اترتے ہیں اور فرشتے رات بھر اترتے ہیں، یہ نہیں کہ یہ کام ایک ہی دفعہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ یہاں پر آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کام ہو رہا ہے، تدریج اور اہتمام کے ساتھ کام ہو رہا ہے یہاں پہ، ٹھیک۔ آئی لام میم روٹ لیٹر ہے، اب اس سے ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا، علم یعلم باب تفعیل میں لے آئے تو علم یعلم تعلیما، پھر اس کو اسی طرح ہم جب باب تفاعل میں لے جائیں گے تو ہو جائے گا تعلم یتعلم تعلما، علم یعلم جاننا لازم فعل ہے، خود پر آپ کا، آپ خود جان رہے ہیں، خود نالج لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، فائل خود جانتا ہے، خود نالج لیتا ہے اپنے لیے۔ علامہ یعلم سکھانا، اب یہاں پر دوسرے پر عمل ہو رہا ہے، متعدی فعل ہو گیا، تعلم یتعلم سیکھنا، یعنی اب آپ فائل خود سیکھ رہا ہے، خود اس پر اثر آ رہا ہے سیکھنے کا، فعل لازم ہے علم یعلم، باب تفعیل سے فعل متعدی ہو گیا اور باب تفعول میں آ کر فعل لازم ہو گیا۔ جب باب تفعیل میں یہ روٹ لیٹر آئے علامہ یعلم تو کام کو تسلسل اور کثرت سے کرنا، یعنی علم سیکھا جا رہا ہے تسلسل سے، کثرت سے، ٹھیک ہے، اس کو سکھایا جا رہا ہے، سوری، تسلسل سے اور کثرت سے، لیکن باب تفاعل میں یہی کام فائل کر رہا ہے اور اس کا عمل خود پر ہو رہا ہے، یہ وہ سیکھ رہا ہے، کام کو تسلسل سے، کثرت سے علم حاصل کر رہا ہے، آہستہ آہستہ، اسٹیپ بائی اسٹیپ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہاں پر جب میں کہہ رہی ہوں فعل لازم، تو سم ٹائم ہمیں یہاں مفعول کی ضرورت پڑتی ہے کچھ افعال کے ساتھ، جیسے تعلم اس نے سیکھا، تو کیا سیکھا، رائٹ، اس طرح ہمیں کچھ افعال کے اس باب میں آنے والے کچھ افعال کے ساتھ مفعول کی ضرورت پڑے گی، تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا وہاں پہ، کسی چیز کے حصول کے لیے کوشش کرنے کا مفہوم، یہ اس کی خصوصیت ہے، دیکھیے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، حدیث مبارکہ ہے، تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور کو سکھایا۔ اب یہاں دیکھیے، یہاں قرآن سے بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اب جو سیکھنے کا عمل ہے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوگا، اہتمام کے ساتھ ہوگا، ٹھیک ہے، تو یہاں تدریج اور اہتمام آئے گا، تسلسل آئے گا۔ دیکھیے، سیکھنے اور سکھانے کا عمل ہمیشہ آہستہ آہستہ ہوتا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں، اہتمام کے ساتھ چلتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی کو تدریج و اہتمام کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں دیکھیے گا علامہ باب تفاعل سے آ رہا ہے، تو القرآن اس کا مفعول بن رہا ہے، ٹھیک ہے، کیوں، تعلم اس نے سیکھا، تو کیا سیکھا، سوال کیا گیا فعل سے، تو قرآن سیکھا، علمہ یہ باب تفعیل سے آ رہا ہے، فعل ماضی فعلا کے وزن پر، اور اٹیچڈ ہو ضمیر جو ہے یہاں پر اس کا مفعول ہے۔ فعل امر بنانے کا طریقہ، فعل امر بنانے کا طریقہ ہے کہ ہم حاضر کے صوت سے بناتے ہیں، واحد مذکر حاضر کا پہلا صیغہ لیں گے، تتفعلوا، اب میں نے یہاں اس کو دو طرح کے ساتھ ہی لکھا ہے، تو سٹیپ کیا ہم کرتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے
अलामत मुजारे को ड्रॉप करेंगे, तफ़अलू बना। फिर हम यहाँ पर लाम कलमे को साकिन करेंगे, तफ़अल। अब क्योंकि ये पढ़ा जा रहा है तो हम यहाँ हमज़तुल वस्ल नहीं लगाएंगे, तो हमारा फाइनल फेल अमर क्या बना, तफ़अल। फेल अमर की गर्दान क्या बनेगी, वाहिद मुज़क्कर हाजिर के सीगे देखिएगा, तफ़अल, तफ़अला, तफ़अलू। मुन्नस हाजिर के सीगे, तफ़अली, तफ़अला, तफ़अलना। ये फेल अमर की गर्दान है। अब हम फेल मंसूब और खफीफ देखते हैं। बाब तफाउल की मुजारे की गर्दान मंसूब और खफीफ। पहले ग्रुप में कैसे आएंगे, ये तफअला, तफअला टू टाइम्स, अतफअला, नतफअला। मंसूब आपको अच्छी तरह पता है कि फिर मुजारे जब मंसूब होता है तो उसके आखिरी कलमे पर हमें जबर मिलती है और नून वाले सीगों के नून ड्रॉप हो जाएंगे, और जमा मोनस के सीगे पर हमें जो अपेरेंटली कोई इफेक्ट नजर नहीं आएगा। ठीक, और जो हरूफ मंसूब करते हैं वो आपके सामने ऊपर लिखे भी हुए हैं स्लाइड पे। तो जो नून ड्रॉप वाले सीगे हैं उनको देखते हैं सेकंड इसकी, ये तफअला, तफअला थ्री टाइम्स, या तफअलू, तफअलू, तफअली। यहाँ भी नोट कीजिए कि जो जहाँ पर दो ता आनी थी वहां पर एक अलामत मुजारे वाली ता ड्रॉप मिल गई आपको। राइट, जब मोनस ये तफअलना, तफअलना। अब बाब तफाउल से मजलूम की गर्दान कैसे बनेगी देखिएगा, ये तफअल, तफअल टू टाइम्स, अतफअल, नतफअल। सेकंड ग्रुप नून वाले के नून ड्रॉप हो जाएंगे। ठीक, ये तफअला, तफअला थ्री टाइम्स, ये तफअलू, तफअलू और तफअली। और थर्ड ग्रुप जमा मुअन्नस गायब का वो ऐसे होगा, ये तफअलना, तफअलना। तो ये बाब तफाउल से फेल मुजारे मजजूम की गर्दान आ गई आपके सामने। अब हम माजी मजूल बनाना सीखते हैं बाब तफाउल। स्टेप वन, लाम कलमे पर जबर बरकरार रखेंगे। राइट, और स्टेप टू में क्या करेंगे कि आइन कलमे को जेर दे देंगे और बाकी तमाम हरूफ पर पेश लगा देंगे। तो पहला सीगा क्या है हमारे पास, माजी का बाब तफाउल से तफअला। स्टेप्स अपने करेंगे, आइन कलमे को हमने जेर दे दी, लाम कलमे पर जबर बरकरार रखी, तफइला। अब स्टेप टू में क्या है, पेश लगा देंगे बाकी तमाम हरूफ पर। तो तफइला हमारा माजी मजहूल तैयार हो गया। मुजारे मजहूल, अच्छा अब हम इसकी गर्दान को देख लेते हैं। सॉरी, तफइला, इसी से पूरी गर्दान हमारी अब चलेगी। मुजक्कर गायब के देखिएगा, तफइला, तफइला, तफइलू। मुअन्नस गायब, तुफ़ाइलत, तुफ़ाइल, तुफ़ाइलता, तुफ़ाइलना। अब हम माजी मजहूल की गर्दान को देख लेते हैं। तुफ़ाइला, तुफ़ाइला, तुफ़ाइलू। मुअन्नस गायब, तुफ़ाइलत, तुफ़ाइलता, तुफ़ाइलना। मुज़क्कर हाज़िर, तुफ़ाइलता, तुफ़ाइलतुमा, तुफ़ाइलतुम। मुअन्नस हाज़िर, तुफ़ाइलती, तुफ़ाइलतुमा, तुफ़ाइलतुन्ना। मुतकल्लिम, तुफ़अइलतु, तुफ़अइलना। ये हमारी माजी मजहूल की गर्दान है। अब हम मुजारे मजहूल को देख लेते हैं कि मुजारे मजहूल कैसे बनेगा। क्या स्टेप्स करेंगे, लाम कलमे पर पेश बरकरार रहेगी। स्टेप टू में आइन कलमे पर जबर देंगे और मुजारे मजहूल में आइन कलमा मफ्तूह होता है। फिर क्या करेंगे देखिए, हम मुजारे का पहला सीगा लेके आए यतफ़अलु, तो अपने स्टेप्स करेंगे। आइन कलमे पर पहले से ही जबर है लेकिन आप इसको ड्रॉप करेंगी, स्टेप भी बनाएंगे पूरा, फिर इसको दोबारा जबर लगाएंगी ताकि आपको स्टेप्स याद रहें। तो हमारा जो है अलामत मुजारे पर हम पेश ले आएंगे यहाँ पर। ठीक है, तो युतफ़अलु। स्टेप थ्री में क्या है, अलामत मुजारे पर पेश लगानी है। तो आपका सीगा तैयार हो जाएगा, युतफ़अलु। मुजारे मजहूल की कॉन्जुगेशन टेबल लिखिएगा, युतफ़अलु, युतफ़अलानी, युतफ़अलूना। मुअन्नस गायब के सीगे देखिएगा, युतफ़अलु, युतफ़अलानी, युतफ़अलना। मुज़क्कर हाजिर,
तुतफ़अलु, तुतफ़अलानी, तुतफ़अलूना, मुअन्नस हाज़िर तुतफ़अलीना, तुतफ़अलानी, तुतफ़अलना, मुतकल्लिम तुतफ़अलु, मुतफ़अलु। अब यहाँ पर हम अलामत मुज़ारे इसलिए ड्रॉप नहीं कर रहे कि उस पर हमें पेश लेकर आनी है, तो फिर ही हमें मजूल का पता चलेगा, राइट। ये आपकी फेल मुज़ारे मजूल की गर्दान रेडिंग है। चलिए आगे चलते हैं। अब इस्मुल फाइल देखिए, बाब तफाउल से इस्मुल फाइल कैसे बनेगा। स्टेप 1 क्या है कि हम मुजारे के सीगे की अलामत को ड्रॉप करेंगे और पेश वाली मीम लगा देंगे, और सेकंड स्टेप पर आइन कलमे पर जेल लगाएंगे और आखिरी हर्फ की हरकत को डबल कर देंगे। बाब तफाउल से इस्मुल फाइल का वजन बनता है मुतफाइलुन। देखिए, आइन लाम मीम रूट लेटर लिया, इससे इस्मुल फाइल क्या बनेगा बाब तफाउल का मुतअल्लिमुन, सीखने वाला। काफ बारा, इस्मुल फाइल क्या बनेगा मुतकब्बिरुन, खुद को बड़ा जाहिर करने वाला। तो ये इस्मुल फाइल है बाब तफाउल से। अब इस्मुल मफूल देखते हैं। क्या स्टेप्स करेंगे। मुजारे के सीगे की अलामत मुजारे ड्रॉप करेंगे और पेश वाली मीम लगा देंगे। स्टेप 2 में आइन कलमे पर जबर और आखिरी हर्फ की जो आपकी आखिरी हर्फ की हरकत है वो डबल हो जाएगी। यहाँ आपको एक बात अपने जहन में बिल्कुल इसको फिट कर लें कि इस्मुल फाइल में आइन कलमे पर जेर और इस्मुल मफूल में आइन कलमे पर जबर मिलती है हमेशा, और अलामत मुजारे की जगह आपको पेश वाली मीम नजर आएगी तो आपका इस्मुल फाइल या इस्मुल मफूल होगा। सेकंड आपने क्या करना है, आइन कलमे की हरकत से पहचान लेना है। मुतफ़अलुन, आइन लाम मीम, मुतअल्लमुन, सीखा गया। बाराका, मुतबर्रकुन, जिस पर तकब्बुर किया जाए। तो ये इस्मुल मफूल का वजन है मुतफ़अलुन। आज हमने क्या सीखा, आज हमने बाब तफ़ाउल सीखा। तफ़अला यतफ़अलु तफ़अुलन। इंशाल्लाह हम इंशाल्लाह बाब तफ़ाउल जो है नेक्स्ट लेक्चर हम अपलोड करेंगे, तो बाब तफ़ाउल और बाब तफ़ाउल की प्रैक्टिस इकट्ठी एक साथ करेंगे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।